भाई हमें लगता था कि उस्मान तारिक का प्रेशर सिर्फ इंडियन मीडिया के ऊपर है, इंडियन मीडिया डरा हुआ है उस्मान तारिक की बॉलिंग को लेकर के भाई इसका एक्शन इल्लीगल है, इस तरह की बातें इंडियन मीडिया कर रहा था। लेकिन आज पता चला कि इंडियन टीम की भी टांगें कांप रही हैं उस्मान तारिक की बॉलिंग को लेकर, और इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस की जा रही है। मैं आपको प्रैक्टिस सेशन का हाल भी बताता हूँ कि प्रैक्टिस सेशन में नकली उस्मान तारिक ने इनके साथ क्या किया है। नकली उस्मान तारिक जो इनको बॉलिंग करने आया, ख़ास तौर पर अभिषेक शर्मा को जिसने बॉलिंग की, अभिषेक शर्मा का क्या हाल हुआ है जब असली उस्मान तारिक इनके सामने आएगा, इनको बॉलिंग करेगा, उस वक्त इनकी क्या सूरत हाल होगी, मैं आपको ये भी बताता हूँ। इसके अलावा उस्मान तारिक को लेकर इंडिया के अंदर से एक बड़ा यू टर्न सामने आया है। वो उस्मान तारिक जिस पर पाबंदी लगाने की बातें हो रही थी, जिसके एक्शन को लेकर बातें हो रही थी कि ये इल्लीगल एक्शन है, अब उसी उस्मान तारिक को फेस करना पड़ेगा। और इंडियन मान गए हैं कि भाई उस्मान तारिक को फेस करेंगे, उसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है। अब उस्मान तारिक कल के मैच में इनके खिलाफ बॉलिंग करेगा। किस तरह से यू टर्न लिया गया है इंडिया के अंदर से ही मैं आपको इसकी भी डिटेल बताता हूं। उसके अलावा बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, अफगानी फैन इंडिया को सपोर्ट करने के लिए तैयार थे, लेकिन श्रीलंकन गवर्नमेंट ने एक बार फिर पाकिस्तान के साथ दोस्ती का हक अदा किया है और अफगानियों को उनकी औकात के अंदर रखा है। भाई अफगानी फैन जहां भी जाते हैं इनको ज़रा भी तमीज़ नहीं है, ये लड़ते हैं, इनको तालीम की शदीद कमी है। इस वजह से श्रीलंकन गवर्नमेंट का एक बड़ा फैसला सामने आया है अफगानिस्तान के फैन को लेकर, जो बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना बनने के चक्रों में थे। वो भी आपको बताता हूं कि वो क्या फैसला है। सबसे पहले नंबर पर तो उस्मान तारिक को लेकर इंडियन जो कैप्टन है सूर्या कुमार यादव, उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछा गया कि उस्मान तारिक की बॉलिंग पर आप क्या कहेंगे, तो जो सूर्या कुमार यादव थे उन्होंने कहा कि उस्मान तारिक एक अच्छा बॉलर है, एक अनयूजुअल एक्शन है उसका, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि उसको अच्छे तरीके से खेले। हमने पहले उसको खेला नहीं हुआ कभी भी, लेकिन हम पूरी तैयारी करेंगे उस्मान तारिक को लेकर। तो अब जो है वो आज एक बड़ा यू टर्न भी सामने आया है उस्मान तारिक के हवाले से। अब इनको अंदाज़ा हो गया है कि हमें उस्मान तारिक को फेस करना पड़ेगा, इसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है, क्योंकि इनके पास भी इस किस्म के बॉलर आए हैं। अब कल अश्विन जो है उन्होंने अपनी इंडियन टीम को मशवरा दिया, एक बड़ा चौधरी बनने की कोशिश की अश्विन ने कि भाई इंडिया के जो बैट्समैन हैं, जब उस्मान तारिक बॉलिंग करने आएगा तो इंडिया के बैट्समैन विकेट छोड़ दें, और जब वो पॉज लेगा तो इंडिया के बैट्समैन पीछे हट जाएं तो अंपायर डेड बॉल करार दे देगा। इस तरह एक दो बार इंडियन बैट्समैन करेंगे तो उस्मान तारिक पर प्रेशर आएगा, अंपायर पर प्रेशर आएगा, और अंपायर जो है वो जो उस्मान तारिक है उसको बॉलिंग से हटा देगा। ये प्लान इन्होंने कर रखे थे, लेकिन इनके ही जो अंपायर हैं अनिल चौधरी, उन्होंने इनके जो सारे प्लान हैं उन पर पानी फेर दिया है। उन्होंने साफ साफ अपनी आवाम को बता दिया है कि ये जो आपको आपका मीडिया और आपके साबिक क्रिकेटर ये चूरन बेच रहे हैं कि उस्मान तारिक का एक्शन इल्लीगल है। भाई उस्मान तारिक का एक्शन बिल्कुल लीगल है, और उस बंदे ने बड़ी टेक्निकल चीज़ बताई। जो इंडिया का अंपायर है अनिल चौधरी, उसने साफ एक बात की कि उस्मान तारिक जो पॉज लेता है वो उसका एक नॉर्मल एक्शन है। अगर ऐसा बॉलर जो किसी बॉल पर पॉज ले, मतलब नॉर्मल अपनी बॉलिंग करे और कोई ओवर में एक या दो बॉलों पर पॉज ले, तो वो एक्शन इल्लीगल होता है। लेकिन उस्मान तारिक हर बॉल पर पॉज लेता है। अगर इंडियन बैट्समैन इस किस्म की बोंगियां मारेंगे जो अश्विन ने इनको मशवरा दिया है, तो भाई अंपायर फिर इंडियन बैट्समैनों को वार्निंग देगा, और इंडियन बैट्समैनों को अंपायर बाहर भी भेज सकता है जो बार बार इस किस्म की हरकतें करेंगे। तो भाई उसने कहा है कि आपने बाज रहना है इस किस्म की हरकतों से। उस्मान तारिक का एक्शन बिल्कुल लीगल है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
آج عثمان طارق کو لے کر اتنا زیادہ انڈین ٹیم پریشان ہے. ہم سمجھ رہے تھے کہ صرف انڈین میڈیا کے اوپر پریشر ہے، لیکن یہاں پر انڈین ٹیم کی بھی ٹانگیں کانپ رہی ہیں. بھائی انڈین ٹیم نے آج پہلے تو ان کے کیپٹن سوریا کمار یادو نیٹ میں بولنگ کر رہے تھے ابھیشیک شرما کو اور ایشن کشن کو. اس کے بعد جو سری لنکا کے ایک لوکل بولر ہیں جن کا ایکشن عثمان طارق سے ملتا ہے، جو نیچے سے بازو لا کر بولنگ کرتے ہیں، ان کو نیٹ میں بلایا گیا. تو ان کے بارے میں جو خبریں نکل کر سامنے آ رہی ہیں وہ یہی آ رہی ہیں کہ بھائی ان کو کھیلنے میں کافی مشکلات پیش ہو رہی تھی، اور انہوں نے بولڈ بھی کیا ایک بار ابھیشیک شرما کو. اور ابھی تو ان سے جو نقلی عثمان طارق ہے وہ نہیں کھیلا جا رہا. جب امیجن کریں جب کل کو میچ میں اصلی عثمان طارق ان کے سامنے آئے گا اور ان کو بولنگ کرے گا تو یہ تو پہلے ہی ڈرے ہوئے ہیں. بھائی میں نے اتنا ڈر کا ماحول کبھی نہیں دیکھا انڈین ٹیم کا. ایک عثمان طارق انڈیا کے تمام بیٹسمینوں کو ڈرا رہا ہے، اور آج کی رات ان کے خوابوں میں آ کر ان کو ڈرائے گا میچ سے پہلے. بھائی یہی ہوتی ہے اصل جیت کہ آپ میچ سے پہلے حاوی ہو جائیں. اور میچ کے اندر بھی عثمان طارق کے اوپر مجھے پورا یقین ہے، جس طرح اس نے بڑے بڑے ٹورنامنٹ کے اندر ILT کے اندر، CPL کے اندر، PSL کے اندر فائنل کھیلے ہیں اور اپنی ٹیموں کو فائنل جتوائے بھی ہیں. تو بھائی وہ کل جو ہے وہ انڈیا کے خلاف بھی اچھی پرفارمنس دے گا. اس کے علاوہ افغانستان فین جو چودھری بننے کی کوشش کر رہے تھے، جو اپنے ابو جی کو سپورٹ کرنے کے لیے سری لنکا کے اندر جانا چاہتے تھے کچھ افغانی فین، اور آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان کے فین کس طرح کے ان کو تمیز کی شدید قسم کی کمی ہے، جس قسم کی وہ گراؤنڈ میں آ کر حرکتیں کرتے ہیں. حالانکہ انڈین فین بھی سینسیبل فین ہیں انڈیا کے اندر، لیکن افغانی فین کو شدید قسم کی تعلیم کی کمی ہے. پتہ نہیں کس قسم کے ذہنیت کے وہ لوگ ہیں، اتنے جنونی اور اتنے جذباتی. اب افغانستان کے فین کو سری لنکا کی گورنمنٹ نے ویزے دینے سے انکار کر دیا ہے. کچھ افغانی فین نے اپلائی کیا تھا کہ ہم انڈین ٹیم کو سپورٹ کریں گے پاکستان انڈیا کے میچ میں، لیکن رکھ کے چپیڑ ماری ہے سری لنکا کی گورنمنٹ نے اور ان کو بتایا ہے کہ تم لوگ کہاں آ رہے ہو. بھائی یہاں پر پاکستان انڈیا کا میچ ہے، تم لوگوں کا کیا کام ہے؟ رہو اپنے ملک میں افغانستان کے اندر، یہاں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ لوگوں کو ویزے نہیں دیں گے. تو سری لنکا نے بھی ان کے منہ پر چپیڑ ماری ہے اور پاکستان کے ساتھ سری لنکا نے دوستی کا حق ادا کیا ہے. باقی دوستو اس پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں. مزید اس طرح کی ویڈیو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.